अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर गज़ाला ताहिर, लाइफ कोच, काउंसलर, एक बार फिर आपके सामने एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ ट्रांसफॉर्मेशन के हवाले से आज हम बात करेंगे। उसके हम रूल्स को देखेंगे कि ट्रांसफॉर्मेशन के लिए वो कौन से रूल्स हैं जिनको हम अप्लाई करके अपनी ज़िंदगी में तब्दीली ला चुके हैं। ट्रांसफॉर्मेशन के मुताल्लिक पहले भी 2 वीडियोज़ अपलोड की जा चुकी हैं जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा और आप उसे वहाँ से देखकर मज़ीद से लर्निंग ले सकते हैं। आज की वीडियो में हम सिर्फ ट्रांसफॉर्मेशन के कुछ रूल्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले नंबर पर हमारे पास है कि अब माइंड, कि अपने माइंड को समझना। हमारा माइंड जो है, एक हमारा ब्रेन है जो कि फ़िज़िकल ब्रेन है, और एक हमारा माइंड है जिसके अंदर हमारी सोचें, हमारे ख़यालात होते हैं, जो कि हमारे जिसमें हमारा थिंकिंग पैटर्न होता है। तो अपने माइंड को समझना यानी कि हमारी जो भी हैबिट्स हैं, हमारी जो भी प्लानिंग्स हैं, वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड के अंदर मौजूद हैं। और हमारा जो कॉन्शियस माइंड है वो सिर्फ हमें अवेयर रखता है कि इस वक्त हम क्या काम कर रहे हैं। किसी नई लर्निंग को लेना, कोई नया काम सीखना, कोई नई ज़बान सीखना, उसके लिए हमें कॉन्शियस माइंड की ज़रूरत होती है। तो हमें इस तरह से अपने माइंड को समझना है कि हमारी जो थॉट्स, हमारे जो जज्बात और एहसासात हैं, वो हम खुद नहीं हैं। अपने माइंड को अलग करके देखना सीखना, जैसे जैसे हम सीखते जाते हैं वैसे वैसे हमारी ज़िंदगी आसान होती जाती है और हम अपने सुपर कॉन्शियस के साथ कनेक्ट होते जाते हैं। अदरवाइज़ क्या होता है कि हम अपने जो सोचे हैं, अपने जो ख़यालात हैं, नेगेटिविटी है, उसी के अंदर से अपना पीछा नहीं छुड़ा सकते, जिसकी वजह से हम कोई बड़ा काम नहीं कर सकते, हमारे अंदर क्रिएटिविटी पैदा नहीं होती। तो पहले नंबर पर ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो चीज़ ज़रूरी है वो ये है कि हमें अपने माइंड को समझना है। अपने माइंड को हमें जो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है उसको कॉन्शियसली यूज़ करना सीखना है। अवेयर रहना है, हर काम को ध्यान से इस तरह से करना है कि हम जिस काम को कर रहे हैं उसी काम के अंदर मौजूद हैं। हमारी जो ख़यालात हैं वो कहीं और नहीं भटक रहे। हम उसी काम को इस तरह से करते हैं कि हम उसके अंदर क्रिएटिविटी पैदा कर सकें। पूरे ध्यान, पूरी तवज्जो के साथ किसी काम को करना, यानी कि ज़हन का और हमारे दिल का, दिमाग का और हमारी बॉडी का एक वक्त में एक ही काम को करना, ये कहलाता है माइंड को समझ लेना। जब हमारी सोचें कहीं और, ख़यालात कहीं और नहीं होते, और ऐसा नहीं होता कि हम काम कुछ और कर रहे हैं और हम सोच कुछ और हैं। सेकंड नंबर पर अगर हम देखें तो सेकंड हमारे पास जो इसका रूल है ट्रांसफॉर्मेशन का, वो है ट्रेस योर थॉट्स। अपनी थॉट्स को ट्रेस करना सीखें। जज नहीं करना, अपने बारे में राय कायम नहीं करनी, बुरा भला नहीं कहना, ब्लेम नहीं करना, बल्कि सिर्फ खामोशी से बैठकर अपनी हैबिट्स बाद में बनती हैं, पहले थॉट्स आती हैं। जो हमारी थॉट्स होती हैं वही आहिस्ता आहिस्ता फिर हमारा एटीट्यूड बनती हैं, एटीट्यूड हमारी हैबिट्स बनती चली जाती हैं और हैबिट्स हमारी पर्सनैलिटी बनती चली जाती हैं। तो पर्सनैलिटी को अगर तब्दील करना है, अपनी जो ट्रांसफॉर्मेशन हमें अपने अंदर लेकर आनी है, तो ये बात हम बार बार अपने पहले भी सेशंस में कह चुके हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन का अमल जो है वो अंदर से बाहर की तरफ होता है, बाहर से अंदर की तरफ नहीं होता। पर्सनैलिटी हमारी जो शख्सियत है उसका बाहर का एक हिस्सा है जो कि बाहर हमें नज़र आता है। उसमें अगर हम तब्दीली पैदा करना चाहते हैं तो हम उसको डायरेक्ट तब्दील नहीं कर सकते जब तक कि हम अपने सबकॉन्शियस के अंदर पड़ी हुई अपने थॉट्स को देखना ना सीखें। अगर हम अपनी थॉट्स को तब्दील कर लेते हैं तो उसकी वजह से हमारा एटीट्यूड तब्दील होता है। एटीट्यूड तब्दील होता है तो हमारी हैबिट्स तब्दील होती हैं। हैबिट्स तब्दील होती हैं, हमारा बिहेवियर तब्दील होता है। बिहेवियर तब्दील होता है तो हमारी पर्सनैलिटी तब्दील हो जाती है। तो ख़ुद को जज नहीं करना है, अपनी हैबिट्स के मुतालिक राय कायम नहीं करनी, सिर्फ खामोशी से देखना है। जितना हम गहराई से अपनी सोचों को देखेंगे उतना ही हम अपने दोस्तों और दुश्मनों से वाकिफ़ होते जाएंगे, उतना ही हमें अपनी हैबिट्स को दुरुस्त करना आसान हो जाएगा। दोस्त और दुश्मन यानी कौन सी थॉट हमारी दोस्त है, कौन सी थॉट हमारी दुश्मन है, कौन सी थॉट हमें आगे की तरफ लेकर जाएगी, कौन सी थॉट हमें जो है वो हमारे रास्तों को महदूद कर देगी। इस तरह से हमें ख़ुद को देखना है। इसके लिए टाइम अपने आप को देना पड़ेगा और हमें अपने आप को जो है वो दयानतदारी के साथ देखना होगा कि मैं झूठ का सहारा लेती हूँ, कब मैं गलत बयानी करती हूँ, कब मुझे गुस्सा आता है, किस बात पे मुझे गुस्सा आता है, और कब मैं खुश होती हूँ, खुशी के दौरान मेरी फीलिंग्स क्या होती हैं, गुस्से के दौरान मेरे अंदर से क्या तब्दीलियाँ रोनमा होती हैं, अगर मुझे किसी से हसद महसूस होता है तो उसकी वजह क्या है। जब मैं अपने आप को गहराई से देखना सीखती हूँ तो उससे क्या होता है कि मैं अपने अंदर तब्दीली पैदा करने के काबिल होती हूँ, कि बजाय मैं लोगों को, मुझे ये बात समझ आती है कि हसद करने के बजाय
मुझे ख़ुद को इम्प्रूव करने की कोशिश करना है, अपनी जो अच्छी हैबिट्स हैं जो कि पावरफुल हैं उनको बढ़ाने की कोशिश करना है, और जो कमी और कोताही मौजूद है उसको दूर करने की कोशिश करना है। तो पहला जो हमें स्टेप लेना है वो क्या है कि हमें अपनी थॉट्स को देखना है। थॉट्स को बेहतर करेंगे तो ही पर्सनैलिटी को तब्दील कर सकेंगे, अदरवाइज़ हम डायरेक्ट पर्सनैलिटी को तब्दील नहीं कर सकते। नंबर थर्ड है हमारे पास फोकस ऑन योर स्ट्रेंथ। हमारे पास बहुत सारी स्ट्रेंथ भी मौजूद होती हैं, बहुत सारी हमारे पास खुसूसियात होती हैं, खूबियाँ होती हैं। हम क्या करते हैं कि फ़ौरी तौर पर हम अपनी खूबियों को देखने के बजाय अमूमन ऐसा होता है कि हम अपनी नज़र जो है अपनी ख़ामियों के ऊपर रखते हैं, अपनी ख़ामियों को देखते हैं, और हम फ़ौरी तौर पर, यानी हमें किसी ने कहा कि ये बात गलत है, ये आदत गलत है, तो हम फ़ौरी तौर पर फ़ैसला करते हैं कि मैं इस आदत को अपनी तब्दील कर लूँगी। और जब हम फ़ौरी तौर पर फ़ैसला करते हैं बग़ैर कुछ सोचे समझे, अपने सबकॉन्शियस माइंड को आगाह किए बग़ैर हमने जो भी फ़ैसला किया होता है वो भी हमारी एक तरह से ईगो ही होती है। हम फ़ौरी तौर पर हम कबूल कर लेते हैं कि हम इस आदत को तब्दील कर लेंगे, लेकिन जब हम उसको तब्दील नहीं कर सकते तो फिर हम अपने आप से मतलब हमें फिर एक दुःख का एहसास होता है और हम अपनी नज़रों में एक तरह से गिर जाते हैं। तो हमें ये सीखना होगा कि जब तक कि हम अपनी पर्सनैलिटी के ख़िलाफ़, हमें जंग नहीं करनी है, हमें उसके ख़िलाफ़ महाज़ खड़ा नहीं करना है। हमें क्या करना है, पहले अपने सबकॉन्शियस माइंड के साथ अवेयर होना है, उस हैबिट के लिए अपने सबकॉन्शियस माइंड की तरफ देखना है, और हमें ये तलाश करना है कि इसके पीछे रीज़न क्या है, वजह क्या है, कॉजेज़ क्या हैं। जैसे जैसे हम रूट कॉज़ की तरफ जाएंगे वैसे वैसे उस हैबिट को तब्दील करना हमारे लिए आसान होता चला जाएगा। तो उस रूट कॉज़ को देखें पहले, उस चीज़ की तरफ जाएं कि जिसकी वजह से हमारे अंदर कोई तब्दीली पैदा हो चुकी है और हमें उसको अब बेहतरी की तरफ लाना है, जिसकी वजह से हम अपने बिहेवियर को तब्दील कर सकेंगे। तो इसको बहुत गहराई से देखना सीखें और इस ट्रेनिंग को स्टार्ट करें कि हर चीज़ को बहुत ही डीपली ऑब्ज़र्व करना है। जैसे जैसे अपने साथ टाइम गुजारेंगे, अपनी थॉट्स को, अपने फोकसेस को अपने ऊपर करेंगे और अपनी जो स्ट्रेंथ है उसके ऊपर देखेंगे कि हम किस हद तक के इस काम को कर सकते हैं, रफ्ता रफ्ता उसे बढ़ाएंगे। आज अगर हमें कोई बात अपनी बुरी लगती है, कि फ़र्ज़ कर लें कि अगर मैं झूठ बोलती हूँ और मुझे ये बात अपनी पता चल जाती है, मैंने अपनी थॉट्स को देख लिया, अब मुझे क्या करना है कि मुझे एकदम से ये नहीं कहना कि मैं कभी झूठ नहीं बोलूँगी, क्योंकि मैं इस आदत को बरकरार नहीं रख सकूँगी। उसके लिए मुझे क्या तरीक़ाकार अख्तियार करना होगा कि मैं आज का फ़ोकस करूँ कि मैं आज के दिन झूठ नहीं बोलूँगी। एक दिन का मैंने अपना एक गोल सेट किया, फिर 2 दिन का किया, 3 दिन का किया, इस तरह आगे बढ़ते-बढ़ते आहिस्ता-आहिस्ता फिर ये मेरा गोल, ये जैसे-जैसे मेरी ये हैबिट बनती जाएगी कि मैंने 1 दिन झूठ नहीं बोला, 2 दिन नहीं बोला, 3 दिन नहीं बोला, रफ्ता-रफ्ता जब मैं इसको कंटिन्यू रखूँगी तो ये फिर मेरी हैबिट बनेगी और फिर मेरी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाएगी कि मैं कभी भी झूठ नहीं बोलती। तो इस तरह से हमें आहिस्ता-आहिस्ता लेकर आगे चलना है। अगर हम एकदम से फ़ैसला कर लेंगे तो क्या होगा कि हम उस पर कायम नहीं रह सकेंगे। जब हम कायम नहीं रह सकेंगे तो अपनी नज़रों से गिर जाएँगे, और जब अपनी नज़रों से गिरेंगे तो फिर बार-बार उठना जो है वो मुश्किल होता है। सबसे मुश्किल अपनी नज़रों से गिरकर उठना होता है। इंसान दूसरे के सामने ख़ुद को अच्छा ज़ाहिर कर देता है, लेकिन जब अपने सामने अपनी नज़रों से गिरता है तो फिर उसके लिए उठकर खड़ा होना मुश्किल हो जाता है, उसकी सेल्फ़ एस्टीम लो हो जाती है। तो इस बात को बड़े ध्यान के साथ समझने की ज़रूरत है। उसके बाद हमारे पास जो पॉइंट है 4th नंबर पर, वो है कि हमारे अंदर हम्बलनेस होनी चाहिए। हम्बल हम जितने ज़्यादा होंगे उतने ही ज़्यादा हम डिज़र्व करते हैं। जितना हम आजिज़ी होती है हमारे अंदर, हम्बलनेस होती है, सीखने की एक लगन होती है, जस्तजू होती है, पैशन होता है हम, और दूसरी नंबर पर हमारे अंदर सब्र व तहम्मुल होता है, और हम बिल्कुल हमारे अंदर एक लगन होती है कि हमें इस काम को सीखना है, हमें अपनी ज़िंदगी में इन उसूलों को अप्लाई करना है। तो हम उसके लिए इंतज़ार करते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बनती जाए। हम फ़ौरी तौर पर एकदम जल्दबाज़ी का मुज़ाहरा नहीं करते। छीनने और झपटने से कभी भी कोई चीज़ नहीं मिलती। हम जैसे जैसे अपने आप को डिज़र्विंग साबित करते जाते हैं वैसे वैसे हम रिसीव करते जाते हैं। अगर हम ज़बरदस्ती चाहेंगे, छीनना चाहेंगे, झपटना चाहेंगे तो फिर हम उस चीज़ को खो देते हैं। तो इस बात को समझें कि अगर हम किसी से कुछ सीखना भी चाह रहे हैं, कोई अच्छी क्वालिटी, कोई अच्छी बात, तो उसके लिए हमें सब्र करना होगा कि वो जब सिखाने पर आमादा हो, हम जब सीखने पर आमादा हैं। ये बहुत बड़ी क्वालिटी होती है। तसव्वुफ़ के हवाले से भी अगर हम इसको देखते हैं तो ये बहुत बड़ी क्वालिटी होती है कि जब हम इंतज़ार करने के काबिल होते हैं। बहुत लोग जो हैं जब तसव्वुफ़ के हवाले से सिखाते हैं चीज़ें, तो वो सबसे पहली चीज़ यही देखते हैं कि हमारे अंदर इंतज़ार का एक मादा कितना है, सब्र व तहम्मुल कितना है, कि हम बेचैन होने के बजाय कि ये मुझे नहीं आ रहा, ये मुझे नहीं सिखा रहा,
یہ مجھے میری ٹریننگ نہیں کر رہا، اس کے بجائے ہم یہ سوچتے ہیں کہ جب بھی اسے موقع ملے گا، ٹائم ملے گا، وہ ہمیں سکھائے گا۔ اس طرح سے جب ہم سوچتے ہیں کہ جو ہم جس سے سیکھنے کے لیے گئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں اس کے پاس، اس کے اس کا ہم ویٹ کرتے ہیں خاموشی کے ساتھ، تو ہم اوپن ہوتے ہیں، سیکھنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ادروائز ہم جلد باز ہوتے ہیں، اپنے کانشیس مائنڈ کے ساتھ ہم نے فیصلہ کیا ہوتا ہے، اور کانشیس مائنڈ کا فیصلہ جو ہے وہ کبھی بھی دیر پا نہیں ہوتا، اس کی میموری بہت شارٹ ہوتی ہے۔ تو اس چیز کو اپنے سب کانشیس مائنڈ کا حصہ بننے دیں کہ میں اس چیز کو سیکھنے کے لیے تیار ہوں۔ آہستہ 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 آپ کی لرننگ بڑھتی چلی جائے گی۔ اس کے پاس بعد ہمارے پاس ہے 5 نمبر پر ہے ملٹیپل آپشنز ہمارے پاس ہونے چاہیے۔ جو بھی ہم گول سیٹ کرتے ہیں، جو بھی ہم ٹارگیٹ بناتے ہیں، اس کے لیے ہمارے پاس ملٹیپل آپشنز ہونے چاہیے۔ ایک گول ہم ایک طرح سے اچیو نہیں کر سکتے تو دوسری طرح سے کریں گے ہم۔ جتنے زیادہ ہم یعنی اگر ہم نے گول کو اپنا فکس کر لیا ہے اور اپنے آپ کو بھی محدود کر لیا ہے کہ ہم اسی طرح سے اس گول کو اچیو کریں گے، تو اس طرح سے ہم اپنے راستوں کو محدود کر دیتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس ملٹیپل آپشنز ہوں گے کہ اس طرح سے نہیں تو اس طرح سے، اس طرح سے نہیں تو اس طرح سے، تو پھر ہمارے پاس سیکھنے کے امکانات بھی زیادہ ہوں گے۔ ندی جب بڑھ کر سمندر میں، جیسے ندی ہوتی ہے ایک چھوٹی ہوتی ہے، جب وہ یعنی کہ ندی کا پانی بھی جو ہے وہ دریا ہو، ندی ہو، اس کا پانی سمندر میں جا کر گرتا ہے تو وہ سمندر کا حصہ بن جاتا ہے۔ سمندر ہم جانتے ہیں کہ بہت وسیع ہوتا ہے، تو جیسے جیسے ہم اپنی سوچ کو وسیع کرتے ہیں، اپنے آپشنز میں اضافہ کرتے ہیں، ویسے ویسے ہمارے لیے آسانی پیدا ہوتی جاتی ہے۔ ندی پر بند باندھنا آسان ہوتا ہے، لیکن سمندر پر بند نہیں باندھا جا سکتا۔ تو اسی طرح سے ہمارے جو گولز ہوں گے وہ جتنے فری ہوں گے، جتنا ہمارے پاس اپرچونیٹیز ہوں گی، ہم اتنے ہی لامحدود ہوں گے۔ اپنی اپرچونیٹیز کو اویل کرنا سیکھیں۔ ہمیں سیکھنا ہے کہ اپرچونیٹیز کو استعمال کیسے کرنا ہے، اپنے ٹارگیٹس کو کیسے سیٹ کرنا ہے، اس کو محدود نہ کریں۔ اپنے ذہن کو وسیع کرنا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ ہمارا ذہن اگر وسیع ہے، اس کو ہم نے بند نہیں کیا، لمیٹڈ نہیں کیا، تو ہمارے پاس بے شمار وسائل ہیں، ہمارے پاس بے شمار اپرچونیٹیز ہیں، ہمارے پاس بے شمار آپشنز موجود ہیں۔ ان آپشنز کی طرف دیکھنا سیکھیں اور اپنے آپ کو، اپنے ذہن کو محدود نہ کریں۔ جتنا ہمارا ذہن وسیع ہے اتنا ہی کامیابی کے امکانات روشن ہیں، تبدیلی کے امکانات روشن ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو رول ہے وہ ہے میڈیٹیشن۔ میڈیٹیشن ایک ایسی ٹرم ہے جو کہ ہمیں ٹرانسفارم کرنے میں بہت ہی بڑا رول پلے کرتی ہے۔ جتنا ہم ایک چیز کے اوپر فوکس کر کے اپنے آپ کو مرتکز کرنا سیکھتے ہیں، اپنی سوچوں کو ہم فوکس کرنا سیکھتے ہیں، سوچوں کو ہم ایک جگہ پر اپنی رکھنا سیکھتے ہیں، کسی بھی ایک خیال کو لے کر بے خیال ہو جانا، کسی بھی ایک چیز کے بارے میں، تو اس سے ہمارے مائنڈ کے اندر ناقابل بیان تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ پورے مائنڈ کے اوپر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ہمارا کارٹیکس مائنڈ کھلنا شروع ہوتا ہے اور ہم بہتر انداز میں فیصلہ کرنے کے قابل ہوتے ہیں، رسپونڈ کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ ہمارے اندر سے جلد بازی اور جو اپنے ایک غصہ اور یہ والی جو چیزیں ہوتی ہیں، اسٹریس ہے، یہ ختم ہوتا چلا جاتا ہے، آہستہ آہستہ کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو میڈیٹیشن کے اوپر بھی ایک ویڈیو موجود ہے۔ میڈیٹیشن کے اس کے میں پوری طرح سے ڈیٹیل بتائی گئی ہے کہ میڈیٹیشن سے ہمارے برین کے کون کون سے ایریاز کس کس طرح سے متاثر ہوتے ہیں، کتنی زیادہ اس کے اندر تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، کتنی بہتری آتی ہے ہمارے مائنڈ کے اندر۔ روزانہ 10 سے 15 منٹ، 20 منٹ کی میڈیٹیشن ہمیں کامیابیوں کے قریب کر دیتی ہے۔ جو لوگ آج دنیا میں کامیاب ہیں، جنہوں نے بہتر مقامات حاصل کیے ہیں، انہوں نے میڈیٹیشن کے ذریعے اپنے مائنڈ کو بہت زیادہ اوپن کیا ہے۔ مائنڈ کی جو صلاحیتیں ہیں ان سے اگر استفادہ حاصل کرنا ہے تو ڈیلی میڈیٹیشن کرنی ہوگی۔ ٹرانسفارمیشن کا ایک بہت اہم حصہ ہے میڈیٹیشن۔ جتنی ہم میڈیٹیشن کرتے ہیں اتنا ہم اپنے اندر اترتے ہیں، اپنے خیالات کو، اپنی سوچوں کو دیکھنے کے قابل ہوتے ہیں، اپنی اسٹرینتھ سے واقف ہوتے ہیں، اپنی ریسورسز سے واقف ہوتے ہیں، اپنی صلاحیتوں کو بیدار کرتے ہیں، اور ہمارے اندر سیلف اویئرنیس پیدا ہوتی ہے، سیلف ایکچولائزیشن پیدا ہوتی ہے کہ ہم کس مقصد سے دنیا میں بھیجے گئے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جب ہم کرتے ہیں تو ہماری زندگی آسان ترین ہوتی چلی جاتی ہے۔ میڈیٹیشن کو اپنی زندگی کا ایک لازمی جز بنا لینا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو پوائنٹ ہے وہ ہے کہ ہم سیلف اویئر ہوں۔ سیلف اویئرنیس جتنی بڑھتی ہے اتنی ہی زیادہ ہماری زندگی آسان ہوتی چلی جاتی ہے۔ جو بھی ہم نے کچھ پڑھا ہے، لکھا ہے، لوگوں سے ہم نے بات چیت کر کے جو بھی ہم نے سیکھا ہے، اس علم کو ہمیں کس طرح سے استعمال کرنا ہے،
اور کہاں پر ہمیں کوئی بھی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو ہمیں کس طرح سے کرنی ہے، جتنا زیادہ ہماری سیلف جو اویئرنیس ہے وہ بڑھتی ہے، ہم سیلف ایکسپیرینسز کرتے ہیں اور اپنے بلبوتے پر ہم کچھ سیکھنا سمجھنا شروع کرتے ہیں، اپنی مرضی سے کام کرنا شروع کرتے ہیں، یعنی کہ اپنے اندر جو بھی صلاحیتیں موجود ہیں ان کو اپنی مرضی سے استعمال کرنا، اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرنا، یہ ہے سیلف اویئرنیس۔ تو یہ جتنی زیادہ بڑھتی چلی جائے گی اتنی زیادہ ہماری زندگی میں آسانی آتی جائے گی، ٹرانسفارمیشن ہمارے لیے آسان ہوتی چلی جائے گی۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس وہ ہے رول ہے، وہ ہے کہ ایک اسٹریٹجی بنانا ہمیں آنا چاہیے۔ اسٹریٹجی ہماری کیا ہو، کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے اس کو پوری طرح سے پلان کریں، اپنی اس میں جو بھی مشکلات آتی ہیں اس کو کاؤنٹر کرنا سیکھیں۔ ہر کام میں ہمیں پتہ ہے کہ ہر چیز ہماری مرضی کے مطابق نہیں ہوتی، کسی بھی چیز کو کرتے ہوئے کچھ چیزیں ہم بہتر انداز میں کرنے کے قابل ہوتے ہیں، کہیں پر ہمیں امپرومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر کام میں کچھ نہ کچھ رکاوٹیں اور مشکلات ہوتی ہیں، تو ان مشکلات کو، ان رکاوٹوں کو ہم کیسے عبور کریں گے، کیسے ہم انہیں کاؤنٹر کریں گے، یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ اگر ہم آنکھیں بند کر کے روڈ پر گاڑی چلانا شروع کر دیں گے تو پھر ایکسیڈنٹ ہونا لازمی ہے۔ تو اپنی لائف کی پرابلمز کو دیکھیں، سمجھیں اور ان کو کاؤنٹر کرنا سیکھیں۔ دنیا میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جس کو کہ کبھی کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے یا اس کے لیے کوئی مشکلات کبھی اس کی زندگی میں نہ آئیں، لیکن مشکلات کا آنا اور اس کو حل کرنا سیکھ لینا، سلوشن کی طرف دیکھنا، یہ دو الگ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو جتنی ہماری پلاننگ اچھی ہوگی، ہم اچھے اور برے پہلوؤں پر غور کر کے اپنی ایک پلاننگ کریں گے، اتنی ہی آسانی کے ساتھ ہم اپنی زندگی تبدیلی لا سکیں گے اور خود کو ٹرانسفارم کر سکیں گے۔ تو یہ وہ بنیادی رولز ہیں جو کہ ہمیں ٹرانسفارمیشن کے لیے اپنے اوپر اپلائی کرنا ہے، ان کو سیکھنا ہے، سمجھنا ہے، اپنی ذات سے اوپر اٹھ کر دیکھنا ہے، اپنی ذات سے اوپر اٹھ کر سوچنا ہے۔ جیسے جیسے ہم اپنی ذات سے اوپر اٹھتے جاتے ہیں ویسے ویسے ہماری زندگی آسان ہوتی چلی جاتی ہے اور ہم بہتر انداز میں زندگی کو دیکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ زندگی خوبصورت ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک عطیہ اور انعام ہے جو ہمارے پاس موجود ہے، اس کو دیکھنا، اس کو سمجھنا، اس کو بہتر انداز میں ڈیل کرنا، یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا میں ایک بہتر انسان کے طور پر اپنا رول پلے کر سکیں اور معاشرے کو ہم بہتر اقدار دے سکیں۔ افراد ہی معاشرے کو جنم دیتے ہیں، افراد ہی معاشرے کو بناتے ہیں۔ ہم اگر خود پر کام کریں گے، دنیا پر ہمارا بہت بڑا احسان ہوتا ہے اگر ہم خود کو ٹرانسفارم کر لیں، بجائے اس بات کے کہ ہم لوگوں کو تبدیل کر کے یہ چاہیں کہ لوگ تبدیل ہوں گے تو ہماری زندگی میں آسانی آئے گی۔ ہم ان کو تبدیل کرنے کے بجائے، اس سوچ کو رکھنے کے بجائے کہ ہم لوگوں کو تبدیل کر سکتے ہیں، اس سوچ کو اپنے اندر پروان چڑھائیں کہ ہمیں خود کو بدلنا ہے، خود کو ٹرانسفارم کرنا ہے۔ زندگی کو آسان بنانے کا واحد راستہ یہی ہے۔ تو اس پر فوکس کریں، اس پر دھیان دیں اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں تاکہ ہم ایک خوشگوار اور پرسکون زندگی گزار سکیں، کیونکہ سکون ہی وہ چیز ہے جس کی انسان کو تلاش ہے، اور پرسکون زندگی گزارنا ہی انسان کی ایک جو اولین خواہش ہے۔ تو اس سکون کو حاصل کرنے کے لیے خود کو ٹرانسفارم کرنا ضروری ہے۔ بہت شکریہ اتنی دیر ساتھ رہنے کے لیے۔ میں ان تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں، اسے لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں ہمارے چینل کو اور اپنی آراء سے ہمیں آگاہ کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ کسی نئی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔